अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं गज़ा की। गज़ा और फ़लस्तीन की हालिया तारीख में ग्लोबल फ्रीडम फ्लोटीला एक नुमाया इलामत है। ये सिर्फ इमदादी जहाज़ों का काफ़िला नहीं बल्कि इंसानियत, मज़ाहमत और इंसाफ की एक बैनुल-अक़वामी तहरीक है। इसका मकसद गज़ा पर आयद इसराइली नाकेबंदी को चैलेंज करना और वहाँ के मज़लूम अवाम तक इंसानी इमदाद पहुँचाना है। और दोस्तों, इन जहाज़ों का मकसद ये होता है कि वो इसराइली नाकेबंदी को तोड़कर बहरी रोम के रास्ते गज़ा में इंसानी इमदाद पहुँचाएँ। ये तहरीक 2010 में सबसे ज़्यादा मशहूर हुई जब इसराइली अफवाज ने फ्लोटीला पर हमला करके कई अफराद को शहीद कर दिया। और दोस्तों, ये तहरीक गज़ा के अवाम के लिए उम्मीद और हौसले की अलामत बन गई। ये इस बात की याद दहानी है कि दुनिया भर में ऐसे लोग मौजूद हैं जो फ़लस्तीन की आज़ादी और इंसानी वक़ार के लिए खड़े हैं। हर नया फ्लोटीला मिशन गज़ा के अवाम को पैगाम देता है कि वो अकेले नहीं हैं। गज़ा फ्रीडम फ्लोटीला सिर्फ एक समंदरी काफ़िला नहीं बल्कि एक इल्मी ज़मीर की आवाज़ है। ये तहरीक दुनिया को याद दिलाती है कि इंसानी हमदर्दी किसी सरहद, कौम या मज़हब की मोहताज नहीं। अगर दोस्तों गज़ा की तारीख की बात करें तो गज़ा दुनिया के कदीम तरीन शहरों में से एक है जिसकी तारीख हज़ारों साल पुरानी है। ये शहर मशरक़ी बहरिया रोम के किनारे फ़लस्तीन के जनूबी हिस्से में वाक़िया है और अपनी जोग्राफियाई अहमियत की वजह से हमेशा तिजारती, अस्करी और मजहबी एतबार से नुमाया मकाम रखता है। कदीम दौर में गज़ा का जिक्र सबसे पहले मिस्री तहरीरों में तकरीबन 1500 कबल मसीह में मिलता है। उस वक्त ये मिस्र के ज़ेरे असर एक अहम तिजारती मकाम था। बाद अज़ां फ़लस्तीनी कबाइल ने यहाँ सुकूनत इख्तियार की जिन्होंने इसे अपनी 5 बड़ी रियासतों में से एक करार दिया। इस वक्त गज़ा एक मजबूत किला बंद शहर था जहाँ से बहरिया रोम और अरब के दरमियान तिजारत होती थी। और दोस्तों, ईरानी, यूनानी और रोमी अदवार 500 कबल मसीह में फ़ारसी बादशाह दरवेश ने गज़ा को अपनी सल्तनत में शामिल किया। फिर 336 कबल मसीह में सिकंदर आज़म ने गज़ा का मुसायरा करके इसे फतह किया। बाद ये रोमी सल्तनत का हिस्सा बना और मसीही ऐद में यहाँ कलीसा और मजहबी इदारे कायम हुए। इस्लामी दौर में 3री ईस्वी में इस्लामी लश्करों ने खिलाफत रशीदा के दौर में गज़ा को फतह किया। यहाँ के लोग जल्द ही इस्लाम में दाखिल हो गए। गज़ा की खास अहमियत इस वजह से भी है कि हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के पोते और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा हज़रत हाशिम बिन आबिद मनासिफ यहाँ मदफून है। इसी निस्बत से गज़ा को गज़ा हाशिम भी कहा जाता है। और दोस्तों, इस्लामी अहद में गज़ा इल्मी व तिजारती मराकज़ बन गया। अब्बासी, फातमी, अयूबी और ममलूक दौर में यहाँ इल्म व फ़नून का फ़रूग़ हुआ। उस्मानी दौर में 1517 में गज़ा सल्तनत उस्मानिया में शामिल हुआ और 4 सदियों तक उस्मानी नज़म व नस्क के तहत रहा। इसी दौरान शहर में तमीरात, मसाजिद, मदारस और कारवान सराय कायम किए गए। और दोस्तों, बरतानवी और इसराइली कब्ज़ा पहली जंग अज़ीम के बाद 1917 में बरतानवी अफवाज ने गज़ा पर कब्ज़ा कर लिया। बाद 1928 में इसराइल के क़याम के वक्त हज़ारों फ़लस्तीनी यहाँ पनाह गज़ीन बनकर आए। और दोस्तों, जदीद दौर में 1996 में फ़लस्तीनी अथॉरिटी के क़याम के बाद गज़ा को जुज़वी खुद मुख्तियारी मिली, मगर 2007 में हमास ने कंट्रोल संभाल लिया। इसके बाद से गज़ा इसराइली नाकेबंदी, फौजी कार्रवाइयों और माशी पाबंदियों की जिद में है। गज़ा आज भी फ़लस्तीनी मज़ाहमत की अलामत है जहाँ के लोग मुश्किल हालात के बावजूद अपनी सरज़मीन और शनाख्त की हिफाजत कर रहे हैं। अगर दोस्तों यहाँ की तर्ज़ ज़िंदगी की बात करें तो गज़ा का तर्ज़ ज़िंदगी अपनी जदोजहद, सब्र और इज्तिमाई जज्बे की बदौलत दुनिया भर में मुनफरिद है। यहाँ के लोग सख्त हालात, जंगों और मुआशी पाबंदियों के बावजूद अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी को जारी रखते हैं। ख़ानदानी ज़िंदगी में गज़ा के माशरे की बुनियाद ख़ानदान है। लोग अमूमन बड़े ख़ानदानों में रहते हैं जहाँ बुज़ुर्गों का एहतराम और बाहिमी तावन आम है। शादी ब्याह की तकरीबात सादगी के साथ मगर खुशी से मनाई जाती है। ख़वातीन घर के इंतज़ाम, बच्चों की तालीम और बाज़ सूरतों में मुआशी सरगर्मियों में भी हिस्सा लेती है। और ऐसे इनके खुराक व खाने पीने की बात करें तो गज़ा के खाने मशरिक़ वस्ती और अरब रिवायात की झलक रखते हैं, जैसे कि हमस, चने से तैयार की जाने वाली मशहूर डिश, मुस्खन, मुर्गी और प्याज पर मबनी रिवायती फ़लस्तीनी खाना,
فلفل چنے کے پکوڑے جو ہر گلی کوچے میں دستیاب ہیں۔ قہوہ اور چائے میل جول اور مہمان نوازی کا لازمی حصہ ہے۔ اور دوستو پابندیوں کے باوجود لوگ مقامی سبزیاں، مچھلیاں اور گھریلو اشیاء سے لذیذ کھانے تیار کرتے ہیں۔ اور دوستو اگر یہاں پر تعلیم کی بات کریں تو تعلیم کو غذا میں بڑی اہمیت دی جاتی ہے۔ بچوں کی اکثریت اسکول جاتی ہے اور بہت سے نوجوان اعلیٰ تعلیم کے لیے بیرون ملک اسکالرشپ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ غزہ میں کئی جامعات موجود ہیں جیسے اسلامک یونیورسٹی آف غزہ جو سائنسی و سماجی تعلیم میں نمایاں کردار ادا کر رہی ہے۔ اگر معاشی حالات کی بات کریں تو غزہ کے لوگ زیادہ تر چھوٹے کاروبار، ماہی گیری، دستکاری اور زراعت سے وابستہ ہیں، لیکن اسرائیلی ناکہ بندی کے باعث تجارت اور روزگار کے مواقع محدود ہیں۔ اس کے باوجود لوگ اپنی محنت سے چھوٹے پیمانے پر روزگار پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ثقافت کی بات کریں تو غزہ کے لوگوں کو شاعری، موسیقی اور لوک روایات سے گہرا لگاؤ ہے۔ فلسطینی لوک رقص طبقہ یہاں خاصا مقبول ہے۔ شادیوں اور قومی تقریبات میں نوجوان طبقہ رقص کے ذریعے اپنی ثقافتی شناخت کا اظہار کرتے ہیں۔ رہائش اور روزمرہ زندگی زیادہ تر لوگ شہری یا نیم شہری علاقوں میں رہتے ہیں، مگر بار بار کی جنگی حملوں اور ناکہ بندیوں کے سبب گھروں کی تعمیر نو ایک مستقل چیلنج ہے۔ اس کے باوجود لوگ اپنے گھروں کو سادہ مگر صاف ستھرا رکھتے ہیں اور محلے داروں کے درمیان مضبوط رشتہ داری اور باہمی مدد عام ہے۔ اور دوستو غزہ میں روزگار اور کام کا نظام۔ غزہ میں روزگاری کی صورتحال اس خطے کی سیاسی، معاشی اور جغرافیائی حالات سے گہرا تعلق رکھتی ہے۔ اسرائیلی ناکہ بندی، محدود وسائل اور بار بار کے تنازعات نے یہاں کی معیشت کو کمزور بنا دیا ہے، لیکن اس کے باوجود غزہ کے لوگ اپنی محنت، ہنر اور حوصلے سے روزگار کے مواقع پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ زرعی کام میں زیتون، ترکاری، گندم، کھجور، کئی خاندان اپنے چھوٹے فارموں پر سبزیاں اگاتے ہیں تاکہ مقامی ضرورت پوری ہو سکے۔ تاہم کھاد اور پانی کی کمی اور زمین تک محدود رسائی ان کسانوں کے لیے بڑی مشکلات پیدا کرتی ہیں۔ ماہی گیری میں غزہ کے ساحل بحیرہ روم کے کنارے واقع ہے اور ماہی گیری یہاں کے پرانے پیشوں میں سے ایک ہے، مگر اسرائیل کی جانب سے سمندر میں گہرائی تک جانے پر پابندی کے باعث ماہی گیروں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ ایسے ہی دوستوں چھوٹے کاروبار اور دستکاری، بڑے صنعتی اداروں کی کمی کے باوجود غزہ کے لوگ چھوٹے کاروبار جیسے کپڑوں کی دکانیں، درزی، لوہار، موچی اور فرنیچر سازی میں مصروف ہیں۔ تعمیراتی کام، جنگی تباہ کاریوں کے بعد تعمیر نو کا عمل غزہ میں ایک مستقل پیشہ بن گیا ہے۔ تعلیم اور صحت کے شعبے دیکھیں تو بہت سے لوگ اساتذہ، ڈاکٹروں، نرسوں اور انجینئروں کے طور پر کام کرتے ہیں۔ بے روزگاری کی صورتحال بیان کریں تو غزہ میں بے روزگاری کی شرح دنیا میں سب سے زیادہ مانی جاتی ہے۔ مختلف علمی رپورٹس کے مطابق یہاں 20 سے 50% افراد روزگار سے محروم ہیں۔ اور دوستو اگر غزہ کے مشہور مقامات پہ بات کریں، غزہ تاریخی اور مذہبی اہمیت کا حامل شہر ہے جہاں کئی قدیم اور روحانی مقامات موجود ہیں۔ مسجد عمر بن خطاب غزہ کی سب سے پرانی اور مرکزی مسجد ہے۔ مزار حضرت ہاشم بن عابد مناسف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پردادا کا مزار جو غزہ کے قلب میں واقع ہے۔ ایسے ہی کئی قدیم شہر ہیں، اولڈ غزہ سٹی، پاشا پلیس، شجاع علاقہ۔ یہ مقامات غزہ کی تاریخ، مزاحمت اور ثقافت کی زندہ علامت ہیں۔ ایسے ہی دوستو غزہ تاریخی، مذہبی اور ثقافتی لحاظ سے نہایت اہم علاقہ ہے۔ یہاں کے مقامات نہ صرف فلسطینی تاریخی کا حصہ ہیں بلکہ اسلامی ورثے کی بھی عکاسی کرتے ہیں۔ اور دوستو یہاں پر سیاحت کی بات کریں تو غزہ اپنی قدیم تاریخ، مذہبی اہمیت اور ثقافتی ورثے کے باعث مشرق وسطی کا ایک تاریخی اور روحانی مقام سمجھا جاتا ہے۔ اگرچہ موجودہ حالات اور اسرائیلی ناکہ بندی کے باعث یہاں بین الاقوامی سیاحت محدود ہے، لیکن غزہ اب بھی اپنے ورثے، عوامی مہمان نوازی اور خوبصورت مناظر کی وجہ سے سیاحتی لحاظ سے پرکشش خطہ ہے۔ غزہ کا ویزا اور سفری معلومات اگر دیکھیں تو غزہ کا سفر عام ممالک کے مقابلے میں کافی پیچیدہ ہے کیونکہ یہ علاقہ اسرائیل اور مصر کے درمیان واقع ہے اور گزشتہ کئی دہائیوں سے سیاسی تنازعات اور فوجی ناکہ بندی کا شکار ہے۔ اس لیے یہاں داخلے کے لیے خاص اجازت نامے اور پیشگی منظوری درکار ہوتی ہے۔ اور موجودہ صورتحال میں غزہ میں جاری تنازع اور اسرائیلی ناکہ بندی کے باعث عام غیر ملکی سیاحوں کے لیے ویزا حاصل کرنا تقریباً ناممکن ہے۔ تاہم اقوام متحدہ
रेड क्रॉस या दीगर तंजीमों के कारकुन खास इजाज़त के ज़रिए दाखिल हो सकते हैं। गज़ा का सफ़र एक आम सियाहती सफ़र नहीं बल्कि इंतहाई मनसब और महदूद इजाज़त पर मबनी होता है। जो लोग यहाँ आते हैं वो आम तौर पर इंसानी हमदर्दी, तहकीक या इमदादी सरगर्मियों के तहत आते हैं। तो उम्मीद है कि मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त दें, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।